इल्जाम दो 100 बार दो, मैं मसीही हूँ, चाहे मार दो। जुल्मो सितम कई दर्द हमें एक बार नहीं 100 बार दो, जान देने तक हम वफादार हैं, ताजे जिंदगी के हकदार हैं। हाँ मैं मसीही हूँ, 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 हाँ मैं मसीही हूँ। जी हाँ नाज़रीन, ये दुख का समा है, परेशानी का आलम है जब हम सोशल मीडिया को खोलते हुए डरते हैं। जब मोबाइल पर अगर कोई वीडियो भेजा जाता है, शेयर किया जाता है, तो उसको खोलते डरते हैं। डर क्या है हमारे जहन में कि ये किसी ना किसी मसीही बेटी की वीडियो होगी, ये किसी ना किसी मसीही कम्युनिटी की वीडियो होगी जिस पर जुल्म और तशद्दुद बर्पा किया जा रहा है। अभी 2 रोज़ कबल शेराकोट, शमसाबाद, लाहौर का इलाका, जिसमें बहुत से मसीही ख़ानदानों पर गोलियां बरसाई गईं, काफ़ी खवातीन जो है वो गोलियों की जद में आईं। काम कर रही थी घर में, सेन में हमारा दरवाज़ा बंद था, फायरिंग हुई है, हमारे कमरे में आई है। मैं प्रेग्नेंट थी, अगर मुझे कुछ हो जाता या मेरे बेबी को कुछ हो जाता तो कौन जिम्मेदार? हमें कहते कि क्यों यहाँ बातें की जाती है, हमें इंसाफ चाहिए, हमें इंसाफ चाहिए, हमें इंसाफ चाहिए। एक जवान जिसके दोनों टांगों पर गोलियां मार दी गईं, एक बच्चा और तो और एक हामला औरत। मैं प्रेग्नेंट थी, अगर मुझे कुछ हो जाता या मेरे बेबी को कुछ हो जाता तो कौन जिम्मेदार? जिस पर गोली चलाई गई। आखिर ऐसा कब तक होता रहेगा? अगर तो बाइबल को देखें तो बाइबल तो ये बयान करती है, मत्ती की इंजील उसका 5वां बाब और उसकी 11वीं आयत, जब मेरे सबब से लोग तुमको लान तान करेंगे और सताएंगे और हर तरह की बुरी बातें तुम्हारी निस्बत नाहक कहेंगे, तो तुम मुबारक होगे, खुशी करना और नहायत शादमान होना, क्योंकि आसमान पर तुम्हारा अजर बड़ा है, इसलिए कि लोगों ने उन नबियों को भी जो तुमसे पहले थे इसी तरह सताया था। सो बाइबल मुकद्दस शादमानी की बात करती है, बाइबल मुकद्दस पीस की बात करती है। बाइबल मुकद्दस में यीशु मसीह ने इससे कबल के ये वाक़यात हम पर रूनुमा हो, हमें बता दिया गया, जब मेरे सबब से लोग तुमको लान तान करेंगे और सताएंगे और हर तरह की बुरी बातें तुम्हारी निस्बत नाहक कहेंगे तो तुम मुबारक होंगे। यानी नाहक कहना, तुम्हारी बाबत चूड़ा कहना और हर तरह की चीज़, हर तरह की बुरी बातें जो मसीही कम्युनिटी, ये जो पाकिस्तान का फ्लैग आप देखते हैं, झंडा, इसमें सबसे खूबसूरत जो पोर्शन है विच आई फील इज़ वाइट कलर, जो कि माइनॉरिटी की अक्कासी करता है, जो कि मसीहियों की अक्कासी करता है। अगर ग्रीन कलर से, ग्रीन झंडे में से ये वाइट कलर निकाल दिया जाए तो इसका जो मज़ा है, जो इसका रोब है, वो ख़त्म हो जाता है। मैं अपने मुस्लिम भाइयों को ये बात बताना चाहता हूँ कि मसीही कौम एक पीसफुल कौम है, एक पुरअमन कौम है, और पूरी दुनिया में अमन की जो कौम है वो मसीही कौम है, जिसका सबूत हम पाकिस्तान में दे रहे हैं। यके बाद दीगरे हमें चर्चिज़ का वाक़या मिलता है। कुछ रोज़ पहले पठानों का वाक़या हमें मिलता है कि एक जगह इबादतगाह यानी चर्च पर उन्होंने पटाखे फेंके ताकि लोग डिस्टर्ब हो, वहाँ पर मार पीट की गई। और इस वाक़या में जो शेराकोट शमसाबाद का वाक़या है, इसमें फायरिंग खोली गई और पुलिस देखती रही। पुलिस ने वो दफ़ात नहीं FIR में लगाई, जो कि ये एक अजीब वाक़या है। पुलिस का काम तो है हमें तहफ़्फ़ुज़ देना, लेकिन पुलिस मसीहों को तहफ़्फ़ुज़ नहीं दे सकती, क्योंकि पुलिस खुद जो है वो ये चाहती है कि चूड़े
اس ملک سے نکل جائیں۔ بار بار آپ کو بتانا چاہتا ہوں، بائبل مقدس ہمیں امن کا، شادمانی کا پیغام دیتی ہے۔ میرا بھی یہی پیغام ہے، لیکن پھر جب میں دیکھتا ہوں مسیحی نرسز جو کہ ایک اچھی سروس ہیومینٹی کے لیے کر رہی ہیں، انسانیت کے لیے کر رہی ہیں، جو اپنی جان پر کھیل کر کرونا کے مریضوں کو بچا رہے ہیں، جو رات دن ہاسپٹلز میں آپ کے لیے، آپ کے والد، آپ کی والدہ، آپ کے لیے، آپ کی بیوی، آپ کے خاوند کے لیے جاگتی ہیں، تیمارداری کا کام کرتی ہیں۔ افسوسناک یہ بات ہے جب ان پر جھوٹا 295C کا کیس لگا دیا جاتا ہے۔ پھر اگر کوئی چرچ کسی گورنمنٹ ہاسپٹل میں چیپل ہے تو اس میں پہلے تلاوت کر دی جاتی ہے کہ پہلے نعت خوانی کا کام یہاں پر ہوگا اور پھر دیکھا جائے گا چرچ کو۔ یہ کس طرح کا انصاف ہے؟ یہ کیسی سوچ ہے؟ اس میں کوئی امن کا پیغام نہیں ہے۔ میرے بھائیوں، یاد رکھیں، مسیحی قومیں، مسیحی کنٹریز، آپ مسلمانوں کو اپنے سینیگوگز دیتے ہیں کہ آپ جمعہ کی نماز ادا کر سکیں۔ آپ کو اپنے روڈز دے دیتے ہیں آسٹریلیا میں کہ آپ اپنے جمعہ کی نماز وہاں پر ادا کریں، اور آپ کو پروٹیکٹ کیا جاتا ہے۔ پھر پاکستان میں مسیحیوں کے ساتھ یہ کب تک اور کیوں کر ہوتا رہے گا؟ جبکہ پاکستان میں مسیحیوں کا پاکستان بننے میں ایک اہم کردار ہے۔ اگر وہ ووٹ نہ ڈالا جاتا تو پاکستان نہ بنتا۔ اس لیے ان باتوں پر غور کریں، اور جتنے مسیحی میری آواز کو سن رہے ہیں، بائبل کی یہ آیت پوری ہوتی ہے جو متی 5ویں باب میں ہمیں ملتی ہے کہ جب میرے سبب سے لوگ تم کو لعن طعن کریں گے اور ستائیں گے اور ہر طرح کی بری باتیں تمہاری نسبت ناحق کہیں گے تو تم مبارک ہوگے۔ جی ہاں، ہمیں مبارک ہونے کے لیے بلایا گیا ہے۔ ہم مبارک لوگ ہیں۔ بائبل کے مطابق ہم شاہی کاہنوں کا فرقہ، مقدس قوم، اور خدا کی ایک ایسی ملکیت ہے جو اس کے لیے سب سے خاص ہے۔ میں یہ بھی بتانا چاہتا ہوں کہ چند زمین کے ٹکڑوں کے لیے لوگ جو ہیں وہ شدت پسندی کو اپناتے ہیں۔ کوئی تو آپ کے گھر پر قبضہ کرنا چاہتا ہے، کوئی کالونی اپنانا چاہتا ہے، کوئی کالونی پر قبضہ کرنا چاہتا ہے۔ اسی لیے مسیحیوں کے گھر ہسٹری میں آپ دیکھیں نظر آتش کر دیے گئے۔ اسی لیے کسی ندیم جوزف کو پشاور میں قتل کر دیا جاتا ہے۔ اسی لیے شمع اور شہزاد کو بھٹے میں، جو بھٹا ہے اس میں زندہ ڈال دیا جاتا ہے، اور انہیں کہا جاتا ہے کہ آپ نے 295C جو ہے وہ کی ہے، آپ نے توہین رسالت کی ہے، جبکہ مسیحی قوم اور مسیح کے لوگ کبھی کسی کی توہین کر ہی نہیں سکتے، لیکن جھوٹے الزامات میں اس قوم کو، اس ملزوم قوم کو، اس غریب قوم کو پاکستان کے اندر دبا دیا جاتا ہے۔ میں اپنے تمام پاکستانیوں سے درخواست کروں گا کہ سوچئے کہ امن کا میسج کون دے رہا ہے، امن کون پھیلا رہا ہے۔ ہم پیس فل قوم ہیں، ہم پر امن قوم ہیں، اور ہمیں پر امن رہنے دیا جائے۔ خدا اب سب کو برکت دے۔ گاڈ بلیس یو آل۔